जमाल खान जो हिकिड़ो सुवाल आहे, जमाल खान, एंड दिस इज़ वेरी इम्पोर्टेंट सुवाल, ऐं जेतिरो थी सघे इन जी तरफ़ तवजो सां इनखे ॿुधो। छो जो इहो सुवाल ज़रे घटि ईअं ई आहे त यूनिवर्सल, इन जी एप्लीकेशन इन सुवाल जी इट्स अ यूनिवर्सल एंड कैन बी अप्लाइड टू एनी कंट्री इन एनी पीपल एनी कम्युनिटी, किथे बि थी सघे थो, इन जी लिमिटेशन कोन्हे। त उनखे असां कट डाउन करे लिमिट करे हिकिड़े पर्टिकुलर हिकिड़े एरिया आहे उन ते रखूं, ऐं इट इज़ विद स्पेशल रेफरेंस टू सिंध। सिंध हूंदा ॿिया मुल्क बि, मूंखे ख़बर कोन्हे, पर साख सिंध जी 72 साल अॻु, साख सिंध जी सॼी दुनिया में, हिंदुस्तान में ऐं उन हिंदुस्तान खां ॿाहिरि, छो पाकिस्तान न ठहियो, सूफ़ियुनि जी धरती, सूफ़ियुनि जो मुल्क, जिते सूफ़ी रहंदा आहिनि। सूफ़ी माना प्यार मोहबत, कंहिंखां का नफ़रत कोन्हे, मां पंहिंजे अक़ीदे सां ख़ुशि त ॿियो पंहिंजे अक़ीदे सां ख़ुशि, मां हुनजे अक़ीदे खे घटि वधि न चवां, हो मुंहिंजे अक़ीदे खे घटि वधि न चवे। सॼो झेड़ो उते थो थिए जॾहिं मां या हू पंहिंजे अक़ीदे खे बरतर करे मूंखे ॿुधाए ऐं चएसि यार तुंहिंजो अक़ीदो जेको आहे सो चट आहे, हुन में कुझु कोन्हे, सभु कुझु अक़ीदो मुंहिंजो आहे। झेड़ो, इहो झेड़ियो आहे, झेड़ो थी पवंदो। टॉलरेंस, वी हैव टू लिव टुगेदर। असांजूं जीअं शिकिलियूं मुख़्तलिफ़ आहिनि, कद काठ असांजा मुख़्तलिफ़ आहिनि, असांजूं आदतूं, असांजा आवाज़, असांजी ॾिसणी, असांजी उथणी, असांजी वेहणी, एवरीथिंग इज़ सो डिफरेंट। त असांजो पोइ ख़्याल हिकु जहिड़ा छो हुजनि? हुनजो पंहिंजो अक़ीदो आहे, मुंहिंजो पंहिंजो अक़ीदो आहे, हिन जो पंहिंजो अक़ीदो आहे, ऐं हज़ारे अक़ीदा आहिनि सॼी दुनिया में। छा सभु हिक ॿिए सां जंग कंदा छा? दे ऑल हैव टू लिव टुगेदर इन पीस इन हार्मनी। तंहिंजे करे इहो सिंध जे हवाले सां बि इहो सुवालु आहे त छा उर्दूअ में, इनखे रोमन उर्दूअ में सुवाल पुछियो अथई त क्या सूफी का ड्रग एडिक्ट होना लाजमी है? मां वरी पढ़ा, जमाल खान तो पूछे तो क्या सूफी का ड्रग एडिक्ट होना लाजमी है? स्ट्रेट अवे क्वेश्चन, नो नॉट एट ऑल। अव्वल तो मेरा अपना एक सवाल है, मैं पूछना चाहता हूं जमाल से नहीं, जो आम तौर पर समझते हैं उनसे, कि ये जो लोग चरस और गांजा और हेरोइन और आजकल वो क्या आइस निकली है और इस तरह की चीज़ें वो इस्तेमाल करते हैं, नशे में धुत पड़े रहते हैं, क्या ये सब सूफी हैं? Why do you think that Sufis are most irresponsible people? They are not worth doing anything. बेकार हैं, यूजलेस हैं, रॉटन हैं, कुछ नहीं कर सकते हैं, सिर्फ चरस और गांजा पीते हैं और पड़े रहते हैं, वो सूफी हैं। This is distortion of Sufism. This is an insult. Insult to the very thought of Sufism. Sufi has to contribute. He is living in this very society right in front of you. वो ज़मानो गुजरी पियो, वो वक्त गुजर गया जब
जॾहिं वेन सूफी पहाड़ों पर चले जाते थे, गारों में नहीं वेही रहंदा हा, गारों में बैठ जाते थे जाके. Days together, weeks together and months together they used to sit there. कुछ तो ये फिर बातें मशहूर हो गई कि भाई देखो ये कमाल है सूफी का कि 6 महीने से वहां बैठा हुआ है, ना उसने कुछ खाया है 6 महीने में, ना उसने कुछ पिया है 6 महीने में, और वो हिमालय के पहाड़ जो फला है, बद्रीनाथ है, क्या है, वहां एक गार बनी हुई है, उस गार के अंदर वो बैठा हुआ है. विद ड्यू रेस्पेक्ट. मैं एज अ सूफी, जो सूफीज्म में बड़े बड़े सिंस, गुनाह, उनमें से एक ये है किसी का दिल मत दुखाओ. तो जो लोग ये समझते हैं कि 6 महीने से हिमालय की चोटियों के करीब किसी गार में एक शख्स बैठा हुआ है, वो सूफी है, 6 महीने से वहां बैठा हुआ है, ना उसने पानी का एक कतरा और ना रोटी का एक निवाला लिया है आज तक, एंड ही इज सिटिंग देयर, ही इज अ सूफी. किसी का दिल दुखाना नहीं है ये. इट इज योर ओपिनियन एंड माई ओपिनियन इज डिफरेंट फ्रॉम योर ओपिनियन. इसके लिए मैं माफी का तलबगार हूं आपसे. दिस इज नॉट सूफीज्म. भाग जाना सूफीज्म नहीं है. ये बातें हम करेंगे क्योंकि सिग्नल मेरे पास आ गया है कि शॉर्ट ब्रेक लें, टाइम शॉर्ट नहीं हो जाए. शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक ना वापसी. To run away from the problems is not Sufism. मसाइल से मुआशरे में बेशुमार मसाइल से घबरा कर या किसी और वजह से रेगिस्तानों का रुख करना, जंगलों में चला जाना, गारों में जाकर बैठ जाना, ये सूफीज़म नहीं है. दिस इज नॉट सूफीज़म. अव्वल तो एक चीज मैं वाजे कर दूं, कि सूफीज़म इज नॉट अ साइंस. Sufism is not mathematics. 2 + 2 is equal to 4. कि ये चीजें होंगी तो आप सूफी हैं, ये चीजें नहीं है. आप नशा नहीं करोगे, हेरोइन नहीं पियोगे, आइस इस्तेमाल नहीं करेंगे, निढाल होकर और दुनिया से बेखबर होकर कहीं कोने में पड़े रहें और आपको कुछ दुनिया का पता नहीं हो कि क्या हो रहा है दुनिया में, ये सूफीज़म है. नहीं, ये दिस इज नॉट सूफीज़म. दिस इज नॉट सूफीज़म. इसका सूफीज़म से कोई वास्ता नहीं है. अव्वल तो कोई उसकी डेफिनेशन, क्लियर कट डेफिनेशन, एक्सप्लेनेशंस हैं.
آپ صوفیزم کو ایکسپلین کر سکتے ہیں, آپ اس کو ڈیفائن کر سکتے ہیں, بٹ ناٹ ان اے سائنٹیفک وے. وہ ٹھیک سے اگر مجھے یاد ہے تو میں دہرا رہا ہوں, ورنہ آپ اس کو اپنی طرف سے, کیونکہ اٹس اے ویری کامن فارمولا, H2O ہائیڈروجن اینڈ آکسیجن, یہ دو کا کوئی مرکب ہے, پتہ نہیں گیسز ہیں, ان کو ملانے سے کچھ کرنے سے ایک پرٹیکولر کوانٹٹی میں تو پانی بن جاتا ہے. تو اس طرح کی ڈیفینیشن صوفیزم کی آپ کو کہیں نہیں ملے گی. ایکسپلینیشن سے ہم اس پر بات کر سکتے ہیں صوفیزم پر. نمبر 1, تاریخ میں اور تاریخ کے کسی بھی دور میں کوئی پرٹیکولر ڈیٹ یا انسیڈنس لکھا ہوا ہمیں نہیں ملتا کہ ہم یہ کہہ سکیں کہ جی اس دور سے صوفیزم شروع ہوا. کہیں لکھا ہوا نہیں ہے, کہیں لکھا ہوا نہیں ہے. صوفیزم کو ہمیں دیکھنا ہے, ہم دیکھ سکتے ہیں. نمبر 1, in a way, یعنی ایک طریقہ کار. ایک لفظ آپ نے سنا ہوگا, عام ہو گیا ہے, سب استعمال کرتے ہیں, ایکسٹریمزم, فنڈامنٹلزم, انتہا پسندی جس کو کہتے ہیں. ہمیں اچھا لگے, ہمیں اچھا نہیں لگے, لیکن یہ حقیقت ہے کہ تمام عقیدوں میں اور ان عقیدوں کے پیروکاروں میں کچھ لوگ بڑے سخت, جن میں کسی قسم کی کوئی لچک یا کسی کی وہ بات جو آپ کی بات سے مختلف ہے سننے کو تیار نہیں, فوراً تلوار نکال کے آپ کی گردن کاٹ دیں گے. ایسے عقیدوں میں کچھ لوگ ریبیل کر کے, وہ اناؤنس نہیں کرتے کہ میں ریبیل کر رہا ہوں, فرام انسائٹ, اندر سے وہ فیل کرتے ہیں کہ یہ ہے تو میرا بھی عقیدہ یہی ہے, لیکن یہ شخص جو ساری یہ باتیں کر رہا ہے اس میں کچھ سختی ہے, اس میں لچک نہیں ہے. ان باتوں کی وجہ سے دوسرے عقیدوں کے لوگوں کی دل آزاری ہوگی. مثال کے طور پہ اگر میں یہ کہنے بیٹھ جاؤں اور کسی ثبوت کے بغیر زور صرف میری اس بات پر ہو کہ میرے ہاتھ میں تلوار ہے, اور میں کہتا رہوں آئی ایم دا بیسٹ, میں سب سے اچھا, میرا عقیدہ سب سے اچھا. اگر کوئی کہے کہ بھائی میرا عقیدہ بھی تو ہے, تم اپنے عقیدے کو اچھا کہہ رہے ہو, میں بھی تو کہہ سکتا ہوں کہ میرا عقیدہ اچھا ہے, میان سے تلواریں نکل آئیں گی. یہاں پر صوفی ہی ول اسٹیپ بیک, وہ اپنا راستہ الگ کر دے گا.
میرا عقیدہ ہے، مشتق ہے، مشتق محدود ہے. اس شخص کو میں برسوں سے جانتا ہوں. ہی از اے نائس پرسن. کسی کا اس نے دل نہیں دکھایا. آج تک کسی شخص کو اس نے تکلیف نہیں دی، کسی کی املاک کو نقصان نہیں پہنچایا، فنڈز میں ہیرا پھیری اس آدمی نے نہیں کی. مورلی اپ رائٹ ایک شخص ہے، لیکن اس کا عقیدہ مختلف ہے. میرے عقیدے سے وہ مختلف ہے. تو کیوں میں اس کا دل دکھاؤں، اس کو تکلیف دوں اور اس کو باور کرواؤں کہ تو اور تیرا عقیدہ سیکنڈ گریڈ کے ہو تم. صوفی ہٹ جائے گا. صوفی کہے گا نہیں، میں یہ بات کہہ نہیں سکتا، میں کسی کا دل دکھا نہیں سکتا. دیٹ از صوفیزم. جس طرح آپ کو اپنا عقیدہ اچھا لگتا ہے، مجھے اپنا عقیدہ اچھا لگتا ہے. آئی لو اٹ. آپ میرے عقیدے کو عزت کی نگاہ سے دیکھیں اور میں آپ کے عقیدے کو عزت کی نگاہ سے دیکھوں. دس از صوفیزم. صوفیزم میں لازمی طور پر اسینشل ہے. اس انگریڈینٹ کے بغیر آپ میں، اگر آپ میں ہے تو آپ یو آر صوفی. صوفیزم کوئی کسی کو سکھا نہیں سکتا. اٹ از انسائڈ یو. آپ کے اندر ہے. آپ کے اندر صوفیزم ہے. مگر ہوا یہ ہے کہ بچپن سے اتنی چیزیں ہمیں بتائی گئی ہیں، اتنی باتیں ہمیں بتائی گئی ہیں کہ اتنا خزانہ ہمارے اندر جو ہے، پیس، ٹرینکولیٹی، لو، یونیورسل لو، کسی کو نقصان نہیں پہنچانا ہے، کسی کو تکلیف نہیں دینی ہے، کسی کی حق تلفی نہیں کرنی ہے. اٹ از انسائڈ اس. لیکن بچپن سے جس طرح گرومنگ ہماری ہوتی ہے، ہم بھول جاتے ہیں کہ ہمارے اندر کیا ہے. ایک صوفی اپنے ہی عقیدے میں کٹر پن دیکھنے کے بعد ہی اسٹیپس اسائڈ. کہتا ہے کہ میرا اپنا ایک الگ ایک راستہ ہے، میں اس راستے پر چلوں گا، کٹر پن نہیں. میں کٹر پن کو اپنا نہیں سکتا. تو صوفیوں کے عقیدے میں کٹر پن، فنڈامنٹلزم، ایکسٹریمزم از آلموسٹ، میں سن کا لفظ استعمال نہیں کر سکتا، بٹ اٹ از پروہیبٹیڈ. صوفی نہیں کر سکتا کہ اپنے عقیدے کی پروپوگیشن میں اتنا آگے نکل جائے کہ اس کو اتنا ہوش اس کے پاس نہ ہو کہ وہ یہ سمجھ سکے کہ میں اتنا آگے بڑھ گیا ہوں کہ میرے ارد گرد جو دوسرے عقیدے کے لوگ ہیں، یار ان کی دل آزاری ہو رہی ہے، ان کو تکلیف ہو رہی ہے، اور اس تکلیف کا نتیجہ اگر ان سے وہ زیادہ طاقتور ہیں تو جنگ و جدل ہو سکتی ہے. وہ مجھے شٹ اپ کہہ سکتے ہیں، کیونکہ صرف میں پاورفل نہیں ہوں، دے آر پاورفل. جنگ ہو سکتی ہے. اور اسی بات کو ہم بڑھائیں گے، اسی پہ بات کریں گے ایک لیکن شارٹ کمرشل بریک، کیونکہ وہ یہ بھی سگنلز ہیں جو ملتے ہیں ہمیں شارٹ کمرشل بریک کے.